गुड इवनिंग इंडिया, अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। मैं हूं आपके साथ जयश्री सेठी। 1953 में डॉक्टर एस राव ने स्टडी सर्कल की स्थापना की, जो कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी थी और जिसका उद्देश्य था देश की सबसे कठिन परीक्षा इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस एग्जाम्स या सिविल सर्विस एग्जाम्स के लिए युवा पीढ़ी को तैयार करना। अब 5 दशकों से राउज आईएएस स्टडी सर्कल जो है एक प्रतिष्ठा प्राप्त किए हुए है, एडमिनिस्ट्रेटर्स, ट्रेनर्स और एस्पायरेंट्स के बीच मान्यता प्राप्त किए हुए है। कोचिंग की कितनी जरूरत है कम्पिटिटिव एग्जाम्स में, इस पर बातचीत करने के लिए हमने राउज स्टडी सर्कल के चेयरपर्सन और मैनेजिंग डायरेक्टर श्री वीपी गुप्ता जी को स्टूडियो में बुलाया हुआ है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हम जब कोचिंग की बात करते हैं तो आईएएस कि जब हम बात करते हैं देश की सबसे एक, आप कह लीजिए कि कोई भी अगर हम परीक्षा या किसी भी कंपटीशन की बात करें तो इट इज कंसिडर्ड टू बी द टफेस्ट। तो ऐसे में कोचिंग की क्या जरूरत है और कोचिंग किस तरीके से मदद करती है? कोचिंग की जो इम्पोर्टेंस है स्टूडेंट्स के लिए फॉर पासिंग द एग्जाम, फॉर बीइंग सक्सेसफुल इन द एग्जाम, वो ये है कि जब कॉलेज में या स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, तो कुछ गैप्स उनकी नॉलेज में होते हैं। कंपेयर टू हर एग्जाम का अपना सिलेबस होता है। इसी तरह से यूपीएससी का या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो होता है उनका अपना प्रिस्क्राइब्ड सिलेबस होता है और उसमें और जो उन्होंने पढ़ा है कॉलेज में और स्कूल में उसमें कुछ गैप्स रहते हैं, वो जरूरी आइडेंटिकल नहीं होता है। तो कोचिंग एक तो उन के गैप्स हैं जो कि सिलेबस को कंपेयर करने में आ जाते हैं सामने, उन गैप्स को एड्रेस करना, उन गैप्स को पूरा करना, उसके ऊपर इंफॉर्मेशन देना बच्चे को, और जिससे वो सारे गैप्स पूरे हो जाएं और वो तैयार हो जो उस एग्जाम का सिलेबस है उसको अपेयर होने के लिए। और उसके बाद उसमें एक सेकंड चीज होती है कि उसको एक मोटिवेशन फैक्टर कि यू कैन डू इट, तुम कर सकते हो, अगर मेहनत करो और लगन हो और विश्वास हो अपने अंदर तो कोई भी लक्ष्य मुश्किल नहीं है। तो ये एक बच्चे में एक जज्बा पैदा करना होता है कि आपसे कि जैसे पहले सालों में बच्चे पास हुए हैं, आपसे थोड़े वीक भी पास हो जाते हैं मेहनत करने पर, और आप पास कर सकते हैं अगर। तो मोटिवेशन एक एनवायरनमेंट से क्रिएट होता है, जो एजुकेटर्स होते हैं, फैसिलिटेटर्स हो गए या ट्रेनर्स हो गए, और जो अलग अलग वेरिड बैकग्राउंड से, डाइवर्स बैकग्राउंड से जो स्टूडेंट्स आते हैं उन्हें देखकर इवैल्यूएट करते हैं। तो आपकी पेडागॉजी क्या होती है? आप किस तरीके से, मतलब अगर आप उस टफनेस के लिए कैसे तैयार करते हैं? हम उनको जो पढ़ाया जाता है कि सिलेबस के एक तो हिसाब से, और वो एरियाज हमें ऑटोमेटिकली पता होते हैं जहां जो नॉर्मली वीक होते हैं, कनेक्टिंग पॉइंट्स जो होते हैं, जो ट्रांजिशनल पॉइंट होते हैं नॉलेज के अंदर, वो हमेशा वीक रहते हैं कि एक पॉइंट खत्म हो गया तो दूसरा कहां से आया, उसमें लिंक क्या है, आपस में इंफॉर्मेशन में लिंक क्या है, कैसे जुड़ा। तो वो सारे हम आइडेंटिफाई करके पहले ही हमने आइडेंटिफाई कर रखे होते हैं, और एक बार उनको जो पॉइंट उनको पता है वो तो क्विकली जाते हैं, जहां लिंक आता है वहां स्लो जाके उनको समझाया जाता है कि ये कैसे हुआ। मतलब कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप नॉलेज जितनी भी है वो हमेशा जुड़ी हुई है कॉज एंड इफेक्ट चेन से। एक कॉज है, उसका दूसरा इफेक्ट है, और वो इफेक्ट फिर कॉज बन जाता है तीसरे इफेक्ट का। आप जब स्टूडेंट्स को लेते हैं तो जो आप उन्हें अपने कोचिंग में एनरोल करते हैं, तो क्या आपका भी कोई अलग से सेपरेट स्क्रीनिंग सिस्टम है जिसके तहत आप चेक करते हैं कि इस व्यक्ति के अंदर काबिलियत है कि ये सिविल सर्विस एग्जाम में अपीयर हो सके? हाँ, ये डेफिनेटली हम करते हैं कि बच्चे को एक हम काउंसलिंग सेशन होता है हमारे यहाँ। काउंसलिंग सेशन इज ए इनफॉर्मल इंटरव्यू। ओके। जो उसको अगर हम कहें कि इंटरव्यू है तो वो शायद कोई अंडर परफॉर्म करेगा, डर जाएगा। तो उसको आइडिया ये होता है काउंसलिंग से हम उसको पता लगा पाएं कि वो कितना तैयार है, वो रियली दे सकता है या नहीं दे सकता एग्जाम, कि उसके चांस हैं पास होने के या नहीं है। अगर नहीं है, बहुत वीक है, नहीं कर पाएगा, तो हम उसे फ्रेंकली एडवाइस करते हैं कि किसी और एग्जाम में अपेयर हो। सिविल सर्विस में शायद उसके लिए मुश्किल होगा। तो ये हम काउंसलिंग के थ्रू इवेल्युएट करते हैं हर स्टूडेंट को इंडिविजुअली, और उन्हीं को एनकरेज किया जाता है ज्वाइन करने के लिए जिनकी की पॉसिबिलिटी होती है सिलेक्ट होने की, पास होने की। तो वहां पर ऐसा नहीं है कि फीस आ रही है तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिनेमा हॉल की टिकट की तरह नहीं होता कि जिसने पैसे दे दिए काउंटर विंडो पे जाके उसको टिकट मिल गया जी। और वो उसने जाके एक सीट ऑक्यूपाई कर ली और पिक्चर देख ली। जी, जी। हम वी आर नॉट ए सिनेमा हॉल। हम डेफिनेटली
ہم سپنوں کے سوداگر نہیں ہیں, ہم سپنے نہیں بیچتے. سو آپ ایک ریالٹی چیک کروا دیتے ہیں انہیں انرول کرنے سے پہلے کہ دس از دا سین, یہاں پر آپ کی قابلیت ہے, آپ اس قابل ہیں, تو تبھی آپ یہاں آ رہے ہیں. اب پچھلے 5 دشکوں سے راؤز ایجوکیشن IAS اسٹڈی سرکل ہیز بین ان فنکشن. سو آپ کے جو ایجوکیٹرز ہیں, جو ٹرینرز ہیں, انہیں آپ کس طریقے سے ہائر کرتے ہیں, ان کے لیے کیا کرائیٹیریا ہے؟ ان کا ہم پورا بیک گراؤنڈ, ایک تو ہم گو تھرو ہوتے ہیں ان کا اکیڈیمک بیک گراؤنڈ, ان کا ایک ایکسٹینسو انٹرویو ہوتا ہے پہلے, اور اس میں ہم 2-3 لوگ بیٹھتے ہیں, ان کا انٹرویو کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم ایک سارٹ آف اے ڈیمو لیکچر یا ڈیمو کلاس کا آرگنائز کر کے, اور سارٹ آف این آڈیشن. جی. سو ایوری پرسن ہو سلیکٹڈ ہیز ٹو گو تھرو ایٹ لیسٹ 2 آڈیشنس. تو ان کو 2 آڈیشنس کے بعد 2 کلاس الگ الگ تھیمس دے دیا جاتا ہے, اس تھیم پہ آپ ایڈریس کریے اس کلاس کو. اچھا, وہ امپرومپٹو ہوتا ہے؟ وہ امپرومپٹو ہوتا ہے. آنے کے بعد ان کو تھیم دیا جاتا ہے. اوکے. وہ تیار کر کے نہیں آتے ہیں, پہنچنے کے بعد ان کو ایک تھیم دے دیا جاتا ہے, اس تھیم پہ آپ کو بولنا ہے. سو جو ایجوکیٹرز ہیں وہ ڈائیورس بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں؟ ہاں, وہ ڈائیورس بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں. اور نارملی جس سبجیکٹ کو انہیں پڑھانا ہوتا ہے اس سبجیکٹ میں ان کی اسپیشلائزیشن ہوتی ہے. رائٹ. مطلب سارے سلیبس کو ہم نے تھیمس اینڈ ٹاپکس اینڈ سب ٹاپکس میں بانٹ رکھا ہوتا ہے. تو ٹاپکس کے حساب سے ٹیچروں کا اپوائنٹمنٹ اینڈ سلیکشن ہوتا ہے. کبھی ایسا آپ کو لگتا ہے کہ اور کچھ آپ ایڈ آن کر سکتے ہیں یا اور کچھ نیا آپ بتا سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کو جو IAS کے لیے اپیئر کر رہے ہیں؟ کوشش کرتے ہیں ہم ان کو کچھ زیادہ ہی بتا دیں جتنی ضرورت ہے اس سے, اور ایڈ آن کرنے والی کچھ ایسی نہیں رہتی کہ کچھ ہم اور کر پاتے, کیونکہ ایک لاسٹ مائل ہوتا ہے بچوں کو ہر ایک کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, بہت دور تک چلیں گے, لیکن ایک آخری جو منزل کو پہنچنے پہ 3 گھنٹے باقی ہوتے ہیں ایگزام دینے میں, جب بچہ ہوتا ہے وہ اکیلا ہوتا ہے. وہ 3 گھنٹے اس کی جرنی ہے. صحیح بات ہے. ہماری جرنی باہر اسٹاپ تو کچھ اس طرح کی بھی جیسے بھی آپ بتا رہے ہیں 3 گھنٹے وہ اس کی اپنی الگ یاترا ہے, ہم کیول ایگزامینیشن ہال کے باہر تک آپ کے ساتھ ہیں. تو کوئی آپ ایسے میڈیٹیٹر یا کوئی ایسی کاؤنسلنگ سائیکالوجیکل کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں وین دے آر گوئنگ ٹو اپیئر فار دیئر ایگزامز؟ وہ تو تھرو آؤٹ 5 منتھ چلتی ہے, تھرو آؤٹ چلتی ہے 5 منتھ. ان کو ہم موٹیویٹ کرتے ہیں, ان کو ایک تھاٹ پروسیس وغیرہ سے ان کو ایک جس کو ہم بولتے ہیں سائیک ان رول, سائیکولوجیکلی اس کو ان لانا. فورس نہ لگے, اوپر سے اڑا ہوا نہ لگے, ہاں, وہ اس کو لاسٹ نہ لگے, وہ سائیک ان رہے, کیونکہ سائیک آؤٹ کر جاتے ہیں لوگ اپنے آپ ہی, ڈر سے, فیئر سے. کسی نے کچھ نیگیٹو بات کہہ دی کہ ارے وہ پاس نہیں ہوا تھا, ایسا ہو گیا تھا, ویسا ہو گیا تھا, اس نے اتنی محنت کری نہیں ہوا, تو سائیک آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو اس کو سائیک ان کا رول جو ہمارا جو ٹیچر کا رول ہوتا ہے, ان کو ٹو کیپ دم آن سائیکڈ ان, that is focused on the exam and not to worry about what is happening on your left and what is happening on your right. تو ہمارے دیکھنے والوں کو آپ کو 3 باتیں بتانا چاہیں گے کہ اگر یہ 3 چیزیں ہوں آپ کے اندر تو آپ کے اندر آپ اس قابل ہیں کہ آپ IAS بن سکتے ہیں. کوئی خاص 3 چیزیں جو ہونی بہت زیادہ ضروری ہیں if somebody wants to appear for IAS. یہ اکثر میں بچوں کو کہتا رہا ہوں, ہم کہتے رہتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز ہے گرٹ. گرٹ مینس ایک لڑنے کی طاقت, ایک مینٹل پریپریشن کہ میں اس لڑائی کو لڑ سکتا ہوں اور جیت سکتا ہوں. ہمت, جی پلین ہندی میں ہمت کہہ سکتے ہیں, ایک ہمت ہو. دوسری بات گریس, ہم کہتے ہیں کہ ہمت کے ساتھ پھر بھی آپ کنٹرول میں رہیں, آپ اوور انتھوزیاسٹک ہو کے یہ نہ مان لیں اپنے آپ کو کہ آئی ایم ریڈی, آلریڈی ریڈی, میرے کو کچھ اب کرنے کو بچا نہیں ہے, میں تو بس صرف ایگزام دینا اور پاس ہونا ہے, فارمیلٹی ہے, ایسا نہ سمجھیں. اوور کانفیڈینس نہ ہو. سو اوائڈ, بی گریسفل, اسٹے ان دی لمٹ. اور ایک تھرڈ ہے فوکس, کہ فوکس کوئی بھی ٹاپک کرے, کچھ بھی کرے, وہ پوائز بھی کہتے ہیں, ہم فوکس بھی کہتے ہیں, کہ آپ ہر وقت فوکسڈ رہیں. کیا بات ہے. گریٹ, گریس اینڈ پوائز.